आने गिरामी हमें अमली तौर पे अपने आप को बदलना पड़ेगा। ज़िंदगी बड़ी तेज़ी के साथ गुजर रही है। ये दीन अमली दीन है, ये सिर्फ ज़ुबान की नोक का दीन नहीं है, ये हमारे रवैयों का दीन है, हमारे तर्ज़ अमल का दीन है। हमें एक एक मामले में मुकम्मल कामिल रहनुमाई फरमाई गई है। हमारे नबी अलैहिस्सलाम की सीरत खुली किताब की तरह हमारे सामने है। तो हमें पूरी तरह दीन को अपने अंदर उतारना होगा। आधा तीतर आधा बटेर, जहाँ जी चाह लिया वहाँ दीनदार बन गए, जहाँ जी ना चाह वहाँ दीनदार ना बन गए, ऐसे नहीं होगा। इस चमन में पैर वे बुलबुल हो, या तलमी से गुल, या सरापा नाला बन जा, या नवा पैदा ना कर। उदखुलू फिस्सिल्म में काफ, ये कुरान ने कहा। आए हो तो फिर पूरे पूरे आओ, आधा आधा नहीं चलता। तो जब हम पूरे आ जाते हैं फिर समरात भी पाते हैं। आपको डॉक्टर दवाई देता है, ये दोपहर को खाना, ये शाम को और ये सुबह को दवाई लेना। आप अपनी मर्ज़ी से कभी कोई गोली खा लेते हैं, कभी कोई खा लेते हैं, कभी दोपहर की छोड़ देते हैं, कभी रात की छोड़ देते हैं, कभी कोई गोली मिस कर देते हैं। तो मुझे बताइएगा कि क्या आप 100 साल भी खाते रहें फ़ायदा होगा? आपको पूरा पैकेज लेना पड़ेगा ना, पूरी दवाई लेनी पड़ेगी, पूरा परहेज़ जो बताया करना पड़ेगा, फिर शिफा होगी। यार डॉक्टर जो दवाई बताए वो पूरी लेते हो, तो मुस्तफ़ा ने जो दवाई दी वो पूरी क्यों नहीं लेते? वो पूरी की पूरी दवाई अपने अंदर उतारो, फिर देखना शिफा ना हुई तो गिरेबान पकड़ना। कैसे हो सकता है कि हुजूर का बताया हुआ नुस्खा हो और शिफा ना हो? हम तो 1 अरब 40 करोड़ हैं इस वक्त दुनिया के ऊपर, वो तो सिर्फ 313 थे, लेकिन दवाई पूरी ली थी। लेकिन उनके उस दिन को मेरे रब ने भी यौम फुरकान कह के पुकारा। तो कसूर वहाँ नहीं है, कसूर दवाई में नहीं है, कसूर इस्तेमाल करने वाले। वो दवाई पूरी ले ही नहीं रहे। वो बच्चे नहीं ना, माँ बाप से छुप के चोरी दवाई छोड़ देते हैं, शरबत पानी जो है वो गली में बहा देते हैं, तो माँ को कहते हैं पी लिया। हम वो चोरियाँ कर रहे हैं। जहाँ जी चाहा दीन मान लिया, जहाँ जी चाहे महफिल में आ गए, नारे लगा लिए, पगड़ी बांध ली, जुब्बा अच्छा पहन लिया, लेकिन रज के झूठ बोलेंगे। हमारे रवैयों में मिलावट होगी, तर्ज ज़िंदगी दीनदारों वाला नहीं होगा। 100 नफल भी रात पढ़ लें, लेकिन किसी को बर्दाश्त ही ना कर सके तो किस तरह हमारी तरबियत होगी? हमें जो दीन गया है, दिया गया है, उसको पूरी तरह अपनी रूह में जज्ब करें, फिर देखना नतीजा निकलता है। इकबाल ने जब शिकवे की ज़ुबान खोली ना तो लहजा थोड़ा तल्ख हो गया, लेकिन जब जवाब आया तो सारा नशा उतर गया। सफ़ाए दहर से बातिल को मिटाया हमने, इकबाल बोल रहा है, सफ़ाए दहर से बातिल को मिटाया हमने, नौए इंसानी को ग़ुलामी से छुड़ाया हमने। तेरे काबे को जबीनों से बसाया हमने, तेरे कुरान को सीनों से लगाया हमने। फिर भी हमसे गिला है कि वफ़ादार नहीं, हम वफ़ादार नहीं, तू भी तो दिलदार नहीं। बड़ा सख्त शिकवा है। अब जवाब देखिए, लफ्ज़ वही है, सिर्फ सीखा बदलता है। अब आवाज़ उधर से आ रही है, सफ़ाए दहर से बातिल को मिटाया किसने, नौ इंसानी को ग़ुलामी से छुड़ाया किसने। मेरे काबे को जबीनों से बसाया किसने, मेरे कुरान को सीनों से लगाया किसने। थे तो आबा वो तुम्हारे ही, मगर तुम क्या हो? हाथ पे हाथ धरे मुंतज़रे फ़रदा हो, हर कोई मस्ते मए ज़ौक़े तन आसानी है। तुम मुसलमान हो, ये अंदाज़े मुसलमानी है। हैदरी फ़क्र है, नए दौलत उस्मानी है। तुमको असलाफ से क्या निस्बत रूहानी है? वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, तुम खार हुए तारके कुरान होकर। तुमने तो कुरान कभी खोल के भी नहीं देखा, वो तो नेज़े की नोक पे भी कुरान पढ़ते थे। तो कैसे कह सकते हो? जब मैं कहता हूँ इलाही मेरे अहवाल देख, हुक्म होता है अपना नामा आमाल देख। इमाम मोहम्मद बिन हसन शैबानी का जनाजा उठता है, तो जनाजे की चारपाई को लोग कंधा देने के लिए आगे बढ़ते हैं। चलो मुसलमानों का इमाम है तो हम भी शामिल हो जाएं। ईसाई भी आए हुए थे, तो जिसका कंधा इमाम के जनाजे की चारपाई को छूता है, लबों पे कलेमा जारी होता। हमारे बुजुर्गों की लाशें भी दीन देती थी, और हमारा जिंदा वजूद लोगों को इस्लाम से बदजन कर रहा है। हमारे रवैये लोगों को इस्लाम से दूर कर रहे हैं। हमें बदलना पड़ेगा अपने आप को। देखिए, मैं ठेकेदार नहीं हूँ पूरी दुनिया का, मुझे अपने आप को बदलना है, और आपको अपने आप को बदलना है। ये दीपालपुर कोई बहुत बड़ा शहर नहीं है, लेकिन फिर भी कोई 2 लाख 3 लाख आबादी तो होगी, और ये जितने लोग हैं, ये कोई 50वां हिस्सा भी नहीं होगा शहर का। 2000 हैं, 5000 हैं, जितने भी हैं। मैं समझता हूँ कि ये शहर का 50वां हिस्सा, 100वां हिस्सा भी नहीं होगा। लेकिन अगर इतने लोग यहाँ जो बैठे हैं, सिर्फ इतने लोग, ये अगर अज़म करके यहाँ से उठें कि हम कल से झूठ नहीं बोलेंगे, किसी को धोखा नहीं देंगे, आपका शहर कल से बदल जाएगा। क्यों नहीं बदलेगा? सिर्फ इतने लोग तय कर लें। लेकिन हम नहीं तय करते।
ہم اپنی خواہش کی زندگی گزارتے ہیں، اور پھر نتیجہ کیا ہے جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے۔ تو صاحب ہمیں بدلنا پڑے گا اپنے آپ کو۔ کیا ساری زندگی کانوں کی لذت کے لیے تقریریں سنتے رہیں گے؟ کیا نفس کی تسکین اور حظ نفس کے لیے زندگی یوں گزار دیں گے؟ کیا جمعہ پڑھنا، خطبے سننا یہ ہماری رسم ہی ہوگی، یا یہ ہمارے عمل کا حصہ بنے گا؟ واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برقِ طبعی نہ رہی، شعلہ میں کالی نہ رہی، رہ گئی رسم آذان روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، مسجد مرثیہ خواہیں کہ نمازی نہ رہے، یعنی صاحب اوصاف وہ حجازی نہ رہے۔ ہم وہ صاحب اوصاف نہیں بننا چاہتے، لیکن بن سکتے ہیں، اگر ہم چاہیں تو بن سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ بندوں کی مدد کرتا ہے جب وہ اس کے راستے میں چلتے ہیں۔ صحیح حدیث میں آتا ہے جب بندہ میری طرف ایک قدم آتا ہے میں 70 قدم آتا ہوں، اور جب میرا بندہ میری طرف چل کے آتا ہے اتیت ہو ہر والا، میری رحمتیں دوڑ کے استقبال کرتی ہیں۔ ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے راہ رو منزل ہی نہیں، جلوائے طور تو موجود ہے کوئی موسیٰ ہی نہیں۔ کوئی سچی طلب تو لے کے آئے، پھر ہم راستے کھول دیتے ہیں۔ لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، یہ نہیں کہا کہ ایک راستہ دیتے ہیں، فرمایا چل کر آئے، ہم کئی راستے دیتے ہیں۔ کوئی آئے تو صحیح، کوئی دستے طلب داراز تو کرے، کوئی پکارے تو صحیح، کوئی آواز تو دے، کوئی سیدھا ہونے کے لیے لائن میں تو لگے، پھر دیکھ ہم کیسے راستے کھولتے ہیں۔ تو آئیے میں اور آپ اپنی زندگی بدلنے کی کوشش کریں۔ یہ موقع زندگی کو اللہ نے جو میسر فرمائے، ان موقعوں سے بھرپور فائدہ حاصل کریں اور اپنی آخرت کے لیے تیاری کریں۔ اس وطن کو بھی بدلنا ہے، اس معاشرت کو بھی بدلنا ہے، اور اب سب سے پہلے اپنے آپ کو بدلنا ہے۔ میں اپنا ذمہ دار ہوں، ہم آپ میں سے ہر ایک اپنا ذمہ دار ہے۔ دوسرا درجہ اس کے خاندان کا آتا ہے، قُوا أَنفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نَارًا وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، فرمایا اپنے آپ کو اور اپنے خاندان کے لوگوں کو آتش دوزخ سے بچا لو جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں۔ سب سے پہلے ہمارا اپنا آپ آتا ہے۔ اگر خود غرضی ہے تو فطر دے کر آئیں، پھر اس کے بعد آگے بڑھیں، پھر معاشرہ سنورتا جائے گا۔ یہ بنیادی اکائیاں ہیں، اینٹ سے اینٹ جڑ کر کے مکان بنتا ہے۔ معاشرت کی بہتری فرد کی بہتری کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اور بطور فرد ہم اپنے آپ کو سنوار لیں، یہ طے کر لیں کسی کو اذیت نہیں دینی، کسی کو تکلیف نہیں دینی، پھر دیکھنا تمہارا رب تمہاری مدد کیسے کرتا ہے۔ آسمان سے پھر مدد بھی اترتی ہے، پھر رحمتیں بھی اترتی ہے۔ لیکن اگر ہم نہ بدلنا چاہیں تو پھر جو مرضی کر لیں، اس طرح کے 100 جلسے کر لیں، اس سے 5 گنا بڑا مجمع کر لیں، اور شہر میں دھوم مچی ہو کہ کیا جلسہ ہوا تھا، مولانا نے کیا خطاب کیا تھا، 100 خطاب کر لیں، کچھ نہیں ہوگا اگر ہم اپنے آپ کو بدلنا نہیں چاہیں گے۔ تو آئیے میں اور آپ عزم کر کے اٹھیں کہ اپنی زندگی کو، اور اللہ سے دعا مانگیں۔ واقعہ ہم کمزور بھی ہیں، ہم چاہیں بھی تو شیطان ہمارے ساتھ جڑا ہے، نفس ہمارے ساتھ جڑا ہے۔ یہ دعا مانگ کے اٹھے کہ اللہ ہمارے اندر بدل دے، ہمارے باطن کو ستھرائیاں، خیالوں کو پاکیزگیاں، سوچوں کو عفتیں عطا کر دے۔ اور اگر ہم اس کے حضور خلوص دل سے دعا مانگیں گے، میں نہیں سمجھتا کہ وہ رد کرے، وہ قبول کرنے والا ہے، وہ بندوں کے حال پہ رحم فرمانے والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی خاص امان میں پناہ میں رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی